नाज़रीन, कैसे हो? आई थिंक आप ठीक होंगे। नेचर एंड साइंस विद आसिफ के साथ मैं हूं आप लोग की पेश खिदमत। नाज़रीन, मैंने आज मुझे काफ़ी दोस्तों ने मतलब ये कहा कि जो हमें एक कुश्ते के मतलब जो एक जो मर्दाना अमराज में एक नायाब और अक्सरी कुश्ता हो, उसके हवाले से एक वीडियो आप अपलोड करें और हम उससे फ़ायदा लेना चाहते हो। तो मैंने सोचा कि चलो हर्ब के साथ साथ ये कुश्ता साजी के हवाले से भी आप लोग के साथ एक छोटी सी जो बात है उसको शेयर कर दूं। वीडियो थोड़ी सी लेंथी है, लेकिन इसको तवज्जो के साथ सुनना है। ये उन लोगों के लिए है जो कुश्ता साजी और हिकमत करते हैं, तो मैंने सोचा कि चलो उन लोगों को भी इस हवाले से ज़रूर आगाह करूँगा। तो नाज़रीन, आप लोगों ने सबसे पहले क्या करना है, आपने एक अक का, जिसको हम कैलोट्रॉप्स भी बोलते हैं, अक भी बोलते हैं, ये हमारे नाम है इंग्लिश के, ठीक है, और आक भी बोलते हैं, ये हमारे। तो आपने एक अक का अच्छा सा पौधा देखना है जो कम से कम 2 साल या 3 साल पुराना हो, और उसकी जो लकड़ी है, उसका जो स्टेम है, आई थिंक उसकी जो विथ है यानी जो उसकी गिरथ है, वो तकरीबन जो है ना वो 5 से 10 सेंटीमीटर तक तो होनी चाहिए, मतलब इतना चौड़ा तो होना चाहिए। और उसका स्टेम जो है वो 4 से 5 फीट का तो एटलीस्ट होना चाहिए, यूनी वो उसका जो डंडा होना चाहिए, और वो 2 से 3 साल पुराना होना चाहिए आक का पौधा। और आप लोगों की कस्टडी में होना चाहिए, यानी आपके जहाँ से आप गुजरते हो कोशिश करें अपने किसी इर्द गिर्द जो नहीं महल्ले में हो या आपकी किसी हवेली में हो जिसको आप संभाल सके, जिस पे आपकी नज़र हो। आपने नाज़रीन उस अक पे तवज्जो रखनी है। करना आपने क्या, बाज़ार से आपने शिंगरफ रोमी लेनी है। यानी शिंगरफ ये क्या, ये एक जहर है, ये हमारी एक कच धात इसको बोला जाता है, यानी ये हमारी एक किस्म की मेटल होती है, ठीक है, अल्कली लाइट टाइप होती है कि इसके ऊपर आप थोड़े से हिट करते हो तो ये रेत की तरह बिखर जाती है। आपने बाज़ार से वो शिंगरफ लेनी है, ठीक है, और एक आपने वर्मा लेना है। ये जो हमारे जो होते हैं ये बढ़ई वगैरह, वहाँ से आप उसको मिल सकता है आपको वर्मा। अब जो वो अक होगा, उसका जो वो स्टेम होगा, उसका जो तना होगा, उसका जो वो डंडा सा होगा, उसको आपने वर्मे से इस तरह सुराख कर लेना है। अब नाज़रीन, ये याद रखना है कि जो आपने सुराख किया है, ये जो सुराख कर रहे हो, ये नहीं कि इधर से करे उधर पार हो जाए, ऐसा नहीं करना। आधा तक सुराख लेके जाना, वो उसका जो गुद्दा सा है जिसको नुक्ता बोलते हैं वो बाहर निकल आएगा, ठीक होगा जी। अब आपने वो जो शिंगरफ की वो जो डली आपके पास होगी, एक जो शिंगरफ का आपके पास वो 10-20 ग्राम की जो आपके पास एक डली आपने बाज़ार से परचेज़ की है, उसको आप उसमें रख देंगे। और ऊपर से वो जो गुद्दा सा बाहर निकला है, जो नुक्ता सा निकला है, उसको आप उसके साथ भर देंगे और ऊपर से कोई कपड़ा वगैरह लपेट देंगे और आप छोड़ देंगे। होगा क्या, और आपने साल से 2 साल तक यानी 1.5 साल तक आप लोगों ने नाजरीन उस पे नज़र रखनी है और उस शिंगरफ की डली को उस अक में ही मौजूद रहने देना है। होगा क्या कि वो जो अक का दूध होगा वो रसती रहेगी, यानी चूसती रहेगी, और उससे क्या है, उसकी जो अक्सीर है उस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाएगा। तो पहला काम तो ये करें, ये बड़े मेहनत तलब काम होते हैं, जो ये इनके रेट्स और ये जो काम होते हैं ये एक मेहनत तलब काम होते हैं और इतने आसान है। अब अंदाज़ा लगाएं कि 1.5 साल आप उसमें वो रख रहे हैं, तो आप इसका सोच भी नहीं सकते कि इतनी कोई मेहनत करता है। अच्छा, आपने उस पर नज़र रखनी है। 1.5 साल बाद आपने नाज़रीन उसको निकाल लेना है, वो बिल्कुल मतलब एक फ़्रेश टाइप होगी, क्योंकि उसने पूरा 1.5 साल जो है वो आपका जो दूध है उसको उसने अपने यानी अंदर जज़ब करवा किया है, चूसती रही है वो जो डली है, और उसमें से क्रॉस करके जो वो दूध अगले स्टेम के हिस्सों में जाता रहा है। अब ये आपके पास एक आ गई, ये मर्दाना ताकत की एक लाजवाब इंतहा और 40 साल तक असर रखने वाले, उसकी 1 या 2 खुराक नफ होते, तीसरी आई तक किसी ने नहीं खाई। हम जैसे लोग तो खा ही नहीं सकते यंगस्टर, ये 60-70 साल के लोगों के लिए गिफ्ट होता है। वो लोग इस तरह की जो मेडिसिन वो जो अक्सीर होती है वो इस्तेमाल करते हैं, यंग बंदा बर्दाश्त नहीं कर पाता। अब नाज़रीन क्या करना है कि वो जो आपने वो डली जो ली है, अब उसका हमने क्या करना है, कुश्ता तैयार करना है। ये भी मुझे बताना पड़ेगा, इसी वीडियो में मैं बताता हूँ, इसलिए बोला कि ये थोड़ी सी लेंथी है। करना क्या है कि आपने एक शीर मदार लेना है। शीर मदार मदार इसी अक को ही बोला जाता है कि इसका दूध ले लेना है, और इसके दूध में जो आप लोगों ने एक कॉटन होती है, यानी या आप ले लें ये धागा, सूतर का धागा होता है, ये पुराने ज़माने में जो औरतें चरखा जो करती थी उसमें ये सूतर का उसको धागे को बोला जाता है, वो धागा आप ले लेना। उसको आपने उस शीर मदार में लत पत कर लेना है और खुश करना है।
یعنی فائنلی یہ کہیں گے کہ اس دھاگے کو اوپر ہم نے اس کو دودھ میں ڈبو دینا ہے تاکہ وہ جو سارا دودھ ہے اس دھاگے کے اوپر لگ جائے، وہ سوتر کا جو دھاگا جس کو بولا جاتا ہے۔ اچھا، اس کو آپ نے خشک کرنا ہے، اور وہ جو شنگرف ہے اس کو آپ نے، وہ جو ڈلی ہے اس کو کسی کھرل میں لے لینا ہے اور اس کو اچھے طریقے سے آپ نے گرائنڈ کرنا ہے، اور وہ بھی کس میں کرنا ہے، اسی شیر مدار میں، آگ کے دودھ میں ہی اس کو آپ نے گرائنڈ کرنا ہے، اور آپ نے اس کی ایک ٹکی بنا لینی ہے۔ یعنی اس شنگرف کو آگ کے دودھ میں گرائنڈ کرنے کے بعد اچھی طرح رگڑ کر، اچھی طرح اس کو پیس کر آگ کے دودھ میں، اور اس کی آپ نے ایک ٹکی بنا لی، گول سی ٹکی بن گئی، اس کو آپ نے خشک کر لینا ہے۔ 4 دن لگ جائیں، 5 دن لگ جائیں، 10 دن لگ جائیں، جو اچھے طریقے سے جب وہ خشک ہو جائے، ایٹ لیسٹ 10-12 دن کے اندر ہو جاتی ہے۔ اور وہ جو دھاگا آپ نے لیا، سوتر کا جو دھاگا ہے جو چرخے والوں سے آپ لیتے ہو، جو ہماری پرانے زمانے میں ہماری جو عورتیں چرخہ کاتی تھی اس حوالے سے، اب بنتی تھی جو چرخہ اس سے حوالے سے، ان سے آپ لے سکتے ہیں، پرانے یعنی محلوں میں جائیں یا پرانے دیہاتوں میں جائیں، وہاں سے آپ کو ایزیلی وہ دھاگا مل سکتا ہے جو بنتے ہیں دھاگا ان سے۔ اچھا، اس کو بھی آپ نے دودھ میں وہ ڈال کر اس کو بھی آپ نے خشک کر لیا، اس دھاگے کو ناظرین آپ نے اس ٹکی پہ لپیٹ دینا چاروں طرف سے۔ لو جی، آپ نے رکھ دیا۔ اب کیا کرنا ہے، آپ نے 2 کوئلے لینے ہیں، 2 کوئلے اچھے یعنی ہیلدی کوئلے ہونے چاہیے، اس کو آپ نے اس ٹکی کے اوپر رکھ دینا ہے۔ تو 24 آر، یعنی ہماری حکمت کی زبان میں ہم تو اس ورڈ کو 24 گھنٹے نہیں بولتے، ہم تو کہتے ہیں جی 8 پار، کہ 8 پار جو ہے نا 24-36 گھنٹے بعد جو ناظرین وہ جو آپ کی ٹکی ہوگی، وہ دھاگا تو جل جائے گا، ڈیفینیٹلی بات ہے، وہ جو آپ کی ٹکی ہوگی وہ کشتہ ہو جائے گی، برنگ سفید ہوگی، باوزن بھی ہوگی، کیونکہ شنگرف میں آپ کو پتہ ہے پارا ہوتا ہے 50% اور 50% جو ہوتی ہے وہ گندک ہوتی ہے، تو وہ آپ کی باوزن برنگ سفید جو ہے وہ آپ کا کشتہ ہوگا، اور اتنا حسیر اور اتنا تیز ہوتا ہے کہ 2 خوراک انف ہیں، اور اس کا اتنا اثر ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ آپ جانتے ہیں شنگرف کے بارے میں جو حکمت سے انٹرسٹ رکھتے ہیں، اور یہ میری ویڈیو ہے بھی ان لوگوں کے لیے جو کشتہ سازی کرتے ہیں، دوسرے لوگ اس سے میرا خیال ہے کہ یہ نہیں تیار کر سکتے۔ تو اب اس کا وہ کشتے کو آپ نے ایک رتی آپ نے کھلانا ہے، ایک رتی مکھن میں آپ نے کھلانا ہے، اس کے اتنے فوائد ہے کہ میں آپ لوگ کو بتا بھی نہیں سکتا۔ تو آئی تھنک یہ شنگرف کا جو کشتہ ہے میں نے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیا، آپ اس کو تیار بھی کر سکتے ہیں، ایک عام آدمی بھی اس کو تیار کر سکتا ہے، جس طریقے سے میں نے آپ لوگ کو سمجھایا کہ مردانہ امراض کا اس سے بڑا اور کوئی نسخہ نہیں ہے، سب سے اچھا اور اعلیٰ کوالٹی کا بتایا۔ یہ کشتہ سازی کی حکمت اور ہوتی ہے، جڑی بوٹیوں کے ساتھ اس کو کیا جاتا ہے اور اس کے اور ہی اثرات ہوتے ہیں۔ تو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور دوسرے لوگ کو بھی یہ چیزیں ضرور انفارم کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔